बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम आमीन। नया हफ्ता शुरू हो गया जनाब, और नई दुआओं के साथ, नई आरज़ुओं के साथ, अल्लाह ताला से बहुत सारी उम्मीदों के साथ, बहुत सारे यकीन जो हैं उनके साथ ये हफ्ता शुरू हुआ है। और दुआ यही है कि अल्लाह पाक इस हफ्ते में भी सबके लिए बहुत अच्छा करे, आमीन। और ये चैनल जो है ये आपका अपना है, वीडियोस जो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ, आप अगर ऑलरेडी देख रहे हैं तो लाइक कर दिया करें अगर पसंद आए, और अगर चैनल पे आप नए आए हैं तो चैनल को प्लीज़ आप, अगर वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब भी कर लें, और कमेंट्स अपने ज़रूर जो है ना वो वैल्यूएबल दिया करें, जिससे मतलब काबिल कदर हैं आपके कमेंट्स मेरे लिए। उसमें ये होता है कि मुझे काम को बेहतर करने का जो है वो हौसला भी मिलता है, और मुझे समझ भी आती है कि आप लोग क्या चाह रहे हैं। कोशिश करता हूँ कि उस हिसाब से जो है वो वीडियोस बनाई जाए आप लोगों के लिए। आप लोग अगर अपना जायचा बनवाना चाहें, पर्सनल रीडिंग अपनी लेना चाहें, कोई कॉर्पोरेट रीडिंग जो है वो लेना चाहें, कंपनी है आपकी, उसके लिए आपका कोई सोशल इशू है, कोई मॉरल इशू है, कोई फाइनेंशियल है, कोई ज़िंदगी के 100 मामलात होते हैं, अगर उसके अंदर आपको रहनुमाई चाहिए तो कुरान पाक से रंग, रोशनी और खुशबू से मैं कंसल्टेशन जो है वो करता हूँ, और उसकी एक फ़ी है वो आप पे करते हैं, और आप अपनी जो कंसल्टेशन है, ये जो स्क्रीन पे 2 नंबर्स आपको नज़र आ रहे हैं, एक ये और एक ये नंबर जो है, इसके ऊपर आप अपना फ़ोन करें और अपनी कंसल्टेशन बुक करें, अपॉइंटमेंट बुक करें, और जो आपका मामला है फिर उसके ऊपर हम बात करेंगे इंशाल्लाह। जो अगला बुर्ज है हमारा सितारा या ज़ोडिएक साइन, वो है मीज़ान, यानी कि लिब्रा, जिसका ताल्लुक 24 सितंबर से 23 अक्टूबर तक के अरसे के साथ है। इसका मतलब है कि जो अफराद, ख़वातीन, हज़रात या जो भी आपका जेंडर है, जिसमें आप अगर इस टाइम में पैदा हुए हैं, तो आप समझ लें कि आपका जो बुर्ज है वो बुर्ज मीज़ान है, जिसका हाकिम सैयारा जो है वो वीनस यानी ज़ोहरा है। और वो अफराद, ख़वातीन हैं, हज़रात हैं जिनके नाम रे, ते और तोए से शुरू होते हैं, वो भी समझ लें कि उनका ताल्लुक जो है बड़ी हद तक बुर्ज मीज़ान से है, क्योंकि नाम का जो पहला हर्फ होता है ना, उसका असर आपकी ज़िंदगी पे, शख्सियत पे बहुत गहरा होता है। तो जो हरूफ होते हैं उनकी निस्बत होती है एक ख़ास ज़ोडिएक साइन के साथ। तो नाम जो है रे, ते और तोए से ही रखने चाहिए बुर्ज मीज़ान वालों के, जिसका जो दिन है मंसूब जुमे का दिन है, जुमतुल मुबारक, सारे दिन अल्लाह ताला के जो है वो बेहतरीन दिन है। 6 नंबर जो है इसका लकी नंबर है, और इससे मंसूब जो रंग है वो 2 रंग हैं, स्काई ब्लू है और पैरेट ग्रीन है, हल्का सब्ज रंग है वो। और जो पत्थर आपकी जहनी, नफ्सियाती, जिस्मानी, रूहानी सेहत को बतौर दवा ठीक कर सकते हैं अल्लाह ताला के हुक्म के बाद, वो पत्थर हैं ओपल, सफ़ेद पुखराज, या फिर आप अकीक भी पहनना चाहें तो पहन सकते हैं। ये चीज़ें जो हैं तकदीर नहीं बदलेंगी, मगर ये कि सेहत अगर अल्लाह का हुक्म है वो बेहतर हो सकती है। ये जो है ये बादी बुर्ज है, यानी इसका जो एलिमेंट है वो एयर है। इसकी हम कैलकुलेशन देखते हैं। अगर आपका ताल्लुक बिजनेस कम्युनिटी से है, आप जॉब करते हैं, आप हाउस वाइफ हैं, स्टूडेंट हैं, टीचर हैं, किसी भी ज़िंदगी के शोबे से आपका ताल्लुक है, तो ये जो रीडिंग है ये आपके लिए। इस हफ्ते में आपके रिलेशंस दूसरे लोगों के साथ बेहतरी की तरफ जाते हुए नजर आते हैं। ख़ास तौर पे कुछ ऐसे ताल्लुकात जो पिछले दिनों में आपके थोड़े से खराबी की तरफ रहे, रिलेशंस बहनों भाइयों से, अजीज रिश्तेदारों से रिलेटेड मामलात में, या जो अपने से करीब आपके वर्किंग कोलीग्स हैं उनके साथ ताल्लुकात इस हफ्ते इंशाल्लाह बेहतर होने जा रहे हैं। और संजीदा किस्म के जो सोशल आपके अफेयर्स हैं उनके अंदर आप को शामिल किया जाएगा। फैमिली से रिलेटेड
آپ کے مطلب گلی محلے ایریا سے ریلیٹڈ جو سوشل میٹرز ہیں آپ کو دعوت دی جائے گی اور آپ اس کے اندر شامل ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. مالی پوزیشن جو ہے اس ہفتے کافی بہتر رہتی نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالی, اور گھریلو مسائل بھی آپ کے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سیدھے کرے گا. اور خاص طور پہ جو صحت کے مسائل ہیں, جو میزانی افراد خواتین حضرات مختلف قسم کے صحت کے مسائل کا شکار ہیں, مثال کے طور پہ پٹھوں کا معاملہ رہا ہے, پٹھوں میں درد ہے, فروزن ایریاز ہیں, وہ اس ویک میں بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ. جو ملازم پیشہ افراد ہیں ان کی ملازمت سے متعلقہ معاملات جو ہیں وہ بڑے اچھے طریقے پر چلتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ تعالی. اور والدین کی صحت جو ہے وہ بھی اللہ کی مہربانی سے بہتر ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. دوستوں کی کوپریشن نظر آئے گی, دوستوں سہیلیوں کی کوپریشن ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ اپنی لک ایڈیشنل انکم کے لیے ٹرائی کرنا چاہتے ہیں تو اس ویک میں کوئی آپ دیکھ لیجئے پرائز بانڈ جہاں پہ نکلتے ہیں, جہاں پہ لاٹریز وغیرہ ہیں, کیونکہ ایڈیشنل انکم جو ہے وہ آتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ. جو آپ کا ہے نا پارٹنرشپ کا بزنس, وہ بڑھتا ہوا اللہ کی مہربانی سے نظر آتا ہے. اس کی وجہ سے بھی آپ کی مالی پوزیشن جو ہے وہ بہتر ہوتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالی. اور آپ کا جو سیلف کانفیڈنس ہے, جس کو ہم کہتے ہیں نا خود اعتمادی, اس میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے, جس سے آپ کے جو فیصلے ہیں وہ اور مستحکم اسٹرانگ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور آپ کی جو ہے نا آپ کا جو بات کرنے کا طریقہ ہے وہ بڑا سحر انگیز قسم کا ہے, لوگ آپ کی بات کو بڑے دھیان سے سنتے ہیں, وہ اس ہفتے جو ہے وہ بڑے اچھے لیول پہ رہے گا. لوگ آپ کی بات کو سننا چاہیں گے, سننا پسند کریں گے, اور اوور آل کیریئر سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں وہ بہتر رہیں گے انشاءاللہ. جو ہاؤس وائفز ہیں جو ٹریول کرنا چاہتی ہیں, خاص طور پہ اپنے دور دراز رہنے والے بچوں کے پاس یا گرینڈ سنز گرینڈ ڈاٹرز کے پاس, ان کے لیے یہ ویک جو ہے یہ بڑا اچھا ہے. ٹریول جو ہے وہ پلان کریں گی اور ایگزیکیوشن بھی اس کی اللہ کی مہربانی سے کرتی ہوئی نظر آئیں گی. آپ نے اس ویک کے اندر جو اپنا میچ دیکھنا ہے وہ لیو کے ساتھ دیکھیے گا. بیسٹ کمپیٹیبلٹی کا ویک ہے یہ لیو کے ساتھ. اور اس کے علاوہ نیلا رنگ جو ہے وہ آپ اپنے استعمال میں رکھیں. اور دوسرا یہ کریں کہ خوشبو جو ہے اگر آپ چاہیں تو عود کی خوشبو جو ہے وہ آپ اس ویک میں استعمال کریں. آپ کے جو مطلب انسان کے جو حواس خمسہ ہیں ان کے اوپر خوشبو کا بڑا گہرا اثر ہوتا ہے, اور جو پازیٹیو انرجیز ہیں وہ بھی اٹریکٹ ہوتی نظر آتی ہیں. تو اس ویک میں اگر چاہیں تو بلیک عود ہے یا سمپل عود ہے وہ آپ استعمال کریں. اور جو کلر ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا, بلوئش کلر جو ہے وہ آپ یوز کریں. باقی صحت جو ہے اوور آل میں یہی کہوں گا کہ بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ تعالی. صدقات کا میں کہتا ہوں کہ اناج سے ریلیٹڈ جو صدقات ہیں وہ اپنے جو قریبی لوگ ہیں آپ ان کو دیں, چرند پرند کی خدمت کریں, اپنی جو عبادات ہیں ان کو انٹیکٹ رکھیں. بھلے آپ کا تعلق کسی بھی مذہب سے ہے, کسی مسلک سے ہے, کسی بھی آپ فرقے سے ہیں, دیٹ ڈزنٹ میٹر, باتیں ساری جاتی ہیں اللہ رب العزت کی طرف. تو اپنا تعلق جو ہے اس کی مخلوق کے ساتھ بھی ٹھیک رکھیں, اور اس سے بھی اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کے اور قریب ہوتا ہے یا آپ کو اپنے اور قریب کرتا ہے. اپنے جو اپنی عبادات ہیں ان کو انٹیکٹ رکھیں, درود پاک جو ہے وہ کثرت سے پڑھیں, استغفار کثرت سے کریں. اور اس کے علاوہ آپ نے یا واسع جو ہے, یا اللہ یا واسع, اس کی آپ نے تسبیحات جو ہیں 5 تسبیحات فجر کی نماز کے بعد اور 5 تسبیحات جو ہیں وہ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے کرنی ہے. فرض نمازوں کے بعد اول و آخر درود شریف 5 دفعہ پڑھ لیں, 7 دفعہ پڑھ لیں, 11 دفعہ تحفے کے طور پہ بھیج دیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, اول و آخر یہ کرتے رہیں.